अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? इंशाल्लाह आप ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी खैर खैरियत से हूँ जनाब। अभी मैंने नमाज़ पढ़ी है तो मैंने कहा नमाज़ पढ़ के तो एक व्लॉग बना लिया जाए। तो और सुनाए जी, सब ठीक ठाक है? बस जी, दिन ब दिन महंगाई होती जा रही है, क्या करना है और क्या नहीं करना। ओ बाज़ार जाओ तो आज मैं बाज़ार गई तो मैंने कहा चले शलजम पकाएं। शलजम शलजम बहुत अच्छी चीज़ है, तो मैं लेके आई। तो ये देखें शलजम, ये शलजम उन्होंने मुझे दिए जनाब 200 रुपये किलो। ये देखें, ये मेरी अम्मी, अल्लाह ताला उनको, मेरी वालदा को जन्नत में अल्लाह मकाम दे, आमीन। जिन जिनकी वालदैन वफ़ात पा गए अल्लाह उनको भी अल्लाह मकाम दे और जन्नत की आसानियाँ दे और जन्नत में अल्लाह मकाम दे। तो वो कहती होती थी वालदा मेरी कि ये कभी गाय भैंस खाती थी ये शलजम, इसको कोई पूछता नहीं था। 15 रुपये किलो या 25 रुपये किलो मेरी वालदा बताती थी। और मैं बड़ी हैरान हुई, आज मैं सब्ज़ी की दुकान पे गई तो जनाब सब्ज़ी मैंने ली तो ये देखें, पहले ये चीज़ जो डंठल होते थे ना, ये वो काट के देते थे, ऊपर से कटे होते थे। इतनी बेईमानी बढ़ गई है, बरकत जैसे उड़ ही गई है हर चीज़ में। तो अब उन्होंने इसको काटना छोड़ दिया। मैं जब इसको तोड़ रही थी सब्ज़ी की दुकान से तो वो कहने लगा बाजी पठान था, इसको मत तोड़े। मैंने कहा क्यों? मैंने कहा ये अब मैंने शलजम लेने हैं तो कम से कम 3 पाव चढ़ेंगे, 1 पाव का तो हो गया ना फ़र्क, तो ये इसका वज़न होगा। मैं कहा भाई खुदा का खौफ करे, कुछ अल्लाह को भी मुंह दिखाना है, कोई अल्लाह को भी कभी राज़ी कर लिया करें। लेकिन लोग नहीं सोचते इस चीज़ को। तो मैंने कहा भाई टमाटर किस तरह है जी? कहने लगा जी 400 रुपये किलो। ये देखे मैं टमाटर लेके आई हूँ। मैंने कहा जी भाई मुझे ऐसे करो, 100 रुपये के टमाटर दे दो। अब 100 रुपये के टमाटर क्या आए हैं जी? ये 3 टमाटर आए हैं, ये देखें। और ऊपर से आप यकीन करें कि इनके तोल में भी ही कमी होती है, तोल भी कम रखते हैं। तो कुरान पाक में तो अल्लाह ताला ने फेर फेर के लिखा हुआ है कि नाप तोल पूरा करो, ये आगे पूछोगी। पता नहीं क्यों लोग डरते नहीं हैं कि हमारी कब मौत वाक़या हो जाए, हम कहीं जा रहे हों या मैं जा रही हूँ, रास्ते में मेरी फरिश्ते जान निकाल लें, मैं वहीं मर जाऊँ, पता नहीं मुझे घर आना नसीब हो कि ना हो। लोग बेहिस हो गए हैं, बेडर हो गए हैं, नाउज़ुबिल्ला नाउज़ुबिल्ला। फिर मैंने एक ये खीरा लिया, मैंने कहा चलो सैलड बना लूँगी, दिल कर रहा है। तो अभी मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, मेरे ना टांगों में बहुत शदीद दर्द होता है। तो अभी मेरी कज़न थी, उसका भी फ़ोन आया तो कहती क्या कर रही हो? मैंने कहा नमाज़ पढ़ी है तो टांगों में दर्द हो रहा है। ये मौसम भी चेंज हो रहा है ना, तो कभी ठीक हो जाती हैं, कभी दर्द होनी शुरू हो जाती है। तो बस जी खुदा खौफी ख़त्म हो गई है दिलों में। बहन भाइयों के जो एहसासात होते हैं वो भी ख़त्म हो गए हैं। बस एक अना रह गई है, मैं मुझे झुक के सारे सलाम करें। तो मैंने उसको पठान को कहा, मैंने कहा खुदा का खौफ करो। तो मैंने उससे पूछा कि टिंडे किस तरह है, नहीं मटर, सॉरी, मैंने कहा मटर किस तरह है? तो कहता है जी बाजी 150 के पाव। कभी सुना था 150 रुपये के पाव मटर होते थे जनाब? बस समझ नहीं आती क्या खाना तो क्या नहीं खाना। मैं तो कहती हूँ तवा रखो चूल्हे पे, उस पर डालो देसी घी या डालडा घी, उसमें नमक मिर्च फेंको, वो जब पक जाए उसके साथ रोटी खाओ, छोड़ दे सारा कुछ। तो अगर ये एक गरीब कहाँ से, मैंने एक लेडीज़ थी, 2 अल्लाह भला करे, वो बेचारी आई, उन्होंने मेरा ख्याल उन्होंने भी आधा किलो शलजम ली है। तो वो कहने लगी भाई 20 के टमाटर दे दो। तो पठान कहने लगा कि बाजी 20 के नहीं आते। वो बेचारी दोनों शर्मिंदा हो गई। तो मैंने उनकी तरफ देखा तो मुझे एहसास हुआ, मैंने कहा चलें कोई बात नहीं, मैं कहा दे दें उनको। और उसने इतना छोटा सा एक टमाटर दिया। अब जिनका कोई मतलब है कि एक कमाने वाला होगा, 20,000 रुपये घर का किराया होगा, वो कहाँ से मैनेज करेगा? मुझे तो इस चीज़ की समझ नहीं आती कि लोग, पता नहीं क्यों हमारी गवर्नमेंट इस तरफ क्यों नहीं आती। कहते हैं जी हम देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं? ये लोग अपनी मुँह मांगी कीमतें ले रहे हैं सब्जियों की। यकीन करा, अगर मैं इतनी डिसार्ट हो जाती हूँ, मैं कहती हूँ कि भाई यहाँ बिल जमा करा लूँ या खा लूँ। अब मैंने ये शलजम ऐसे ही बनाऊँगी, सादा ही शलजम बना के खाऊँगी। नहीं तो अक्सर गोश्त में अच्छे लगते हैं, तो गोश्त तो अब पहुँच से दूर हो गया, तो क्या करे बंदा। मैं कहती हूँ कि अगर मेरा हाल ऐसे है तो वो दूसरे क्या करते होंगे? जो एक बंदा रेहड़ी लगाता है, जो एक घरों में बर्तन धोती है। मैं बस, लोगों ने ये पहले होता था कि घर खुले होते थे, सेन होते थे, लोगों ने अब सेन को भी कवर करके खुडियाँ बना के, यकीन करें एक आम बंदा किराए पे घर लेने जाता है 20-20 हज़ार रुपये का एक कमरा।
تو ایک کا جو بیچارہ ایک آدمی ریٹائرمنٹ ہوئی ہوگی، وہ بیچارہ اس کے بچے ہوں گے 4، تو وہ کہاں سے یہ ساری سلسلے پورے کرے گا؟ تو ہماری گورنمنٹ کو اس کا ایکشن لینا چاہیے، سبزی والی دکان پہ جانا چاہیے، ایک ٹیم بنانی چاہیے، جیسے CCD ٹیم بنائی ہے ایسے یہ بھی ٹیم بنانی چاہیے۔ یہ لوگ بہت کما رہے ہیں۔ اور پیاز جو ہے نا، پیاز، استغفر اللہ، میں نے پیاز پکڑا تو پیاز ایسے بھیگا ہوا، یہ پیاز کو پانی میں بھگوتے ہیں۔ لکھ دی لعنت ہے نہ لوکاں دے اوتے کمائی دی۔ او خدا دا خوف کرو، جدو دنیا تو جانا ہے تے ہاتھ خالی جانا ہے، 2 گز کفن دا ٹکڑا لے جانا ہے۔ اسی اللہ نو ہی منہ دکھانا ہے، تو میدان حشر وچ بھی منہ دکھانا ہے۔ تو بس جی، خدا خوفی تو جیسے ختم ہی ہو گئی ہوئی ہے، کیا کرے بندہ۔ میں تو کہتی جو باہر سیٹ ہے نا وہ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو جو سیٹل کر دیا نا تو وہ ٹھیک ہے، وہ کما رہے ہیں، اسی حساب سے کرنسی ہے۔ لیکن یہ دیکھیں اگر جو باہر ہے نا تو اصل چیزیں بھی تو ملتی ہیں نا، یہاں تو بناوٹ ہے، ہر چیز میں بناوٹ ہے، کیا کرے؟ بس سمجھ سے باہر ہے زندگی۔ میں کہتی ہوں کہ میں جب رات کو سوتی ہوں تو میں اپنے اوپر آیت الکرسی پڑھ کے سوتی ہوں، تو میں رب سے کہتی ہوں کہ اللہ دوسرے دن کا رزق آپ نے چلانا ہے، اور میں اللہ سے رات کو سوتے ہوئے معافی مانگ کے سوتی ہوں۔ تو میں کہتی ہوں یا اللہ پتہ نہیں کل میرا اٹھنا ہو کہ نہ ہو، میں نے اگر زندگی میں کوئی کفر کفارہ کیا ہے یا کچھ کیا ہے، خسارے میں رہی ہوں، کوئی گناہ میں رہی ہوں، تو مجھے معاف فرمانا، تیری بارگاہ میں توبہ کرتی ہوں۔ صبح کا مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، یہاں لوگ کچھ نہیں، پیسے کی اہمیت ہے، بس پیسے کو سلام، رات کو پیسے گننے ہیں کتنے ہیں میرے پاس، کیا میں کما کے لایا ہوں اور کیا بچوں کو کھلا رہا ہوں۔ خدا را خوف کریں، خدا را خوف کریں، خوف کرے، عام آدمی کو بھی جینے کا موقع دیں۔ یقین کریں کہ بعض ایسے آدمی ہیں کہ ایک بندہ جناب سڑک پہ لیٹ گیا اور وہ پیٹرول اپنے ڈال کے تو آگ لگانے لگا، تو کہنے لگا میرے بچے گھر میں بھوکے ہیں، کھانے کو کچھ نہیں ہے، میں اپنے آپ کو آگ لگا لوں گا۔ تو وہ بیچارہ کیا کرے جب سواری بھی نہ ملے، جب سواری بھی رکشے میں بیٹھتی ہے تو وہ بھی کہتی ہے جی بھائی اینے نہیں اینے۔ یقین کرے اللہ گواہ اس چیز کا، میں رکشے میں بیٹھتی ہوں نا، تو اگر وہ بندہ کہے گا نا 100، میں اس کو 50 روپے زیادہ دے دیتی، میں اپنا پرس نہیں دیکھتی۔ میں کہتی کیا 50 میں اس سے بچا کے، اگر اس نے مجھے 150 کا، میں اسے 100 کہوں گی، 50 کا کیا میں محل بنا لوں گی؟ تو یقین کرے کوئی بوڑھا رکشے والا ہو، بزرگ ہو، وہ رکشہ ڈرائیونگ کر رہا ہے، تو آپ اس کو اگر اس نے آپ سے بارگیننگ کی ہے کہ میں 150 روپے میں، آپ اس کو اگر آپ کے پاس ہے، صاحب حیثیت ہے، تو اس کو زیادہ پکڑا دیں۔ ہمارا یہی عمل کام آنے ہیں۔ ہم نے جب میدان حشر میں ہونا ہے تو اللہ تعالیٰ نے میرے صدقے جب اپنے اللہ رحیم و رحمان پہ جب کرسی لگائی جائے گی میدان حشر میں، تو آپ کے اعمال ہی پوچھے جائیں گے اور کچھ نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ نے بہن بھائیوں کے ساتھ کیسے سلوک کیا۔ تو بس یہاں تو آج کل بس کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کو نا گردن پہ چھری رکھ کے نا اس کو مار ہی دیا جائے۔ تو اللہ ہی رحم کرے عوام پہ، ملک پہ، مسلمانوں پہ۔ تو میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ بس جی، میں تو بڑی ڈسہارٹ ہوئی۔ شلجم جو آج میں نے لی ہے 200 روپے کے کلو، تو میں نے کہا کلو بنا لیتی ہوں، تو بنتے کتنے اتنے سے بن جائیں گے۔ ٹینڈے جو ہے تو وہ 150 روپے کے پاؤ ہے، وہ بھی ٹینڈے۔ کبھی سبزی اتنی سنی نہیں تھی۔ اور پیاز جناب بس پیاز بھی چڑھ گیا۔ وہ کیا کھانا کیا ہے انسان نے، کیا کھانا ہے؟ مرغی تو نہیں کھا سکتے، پہلے مرغی ہوتی تھی، وہ گاؤں میں پولٹری فارم ہوتا تھا، پلتی تھی دانہ کھا کے چپ کے۔ اب جناب وہ انجیکشن لگاتے ہیں اس میں بھی۔ اب آپ یقین کریں کہ اتنے لوگ ہیپاٹائٹس سی کے مریض ہو گئے ہوئے ہیں اس سے۔ تو بس یہ اللہ تعالیٰ سب کے حالوں پہ رحم کرے، اور میرے پہ بھی، آپ پہ بھی اللہ تعالیٰ آپ سب کو حفظ و امان میں رکھے۔ تو دعاؤں میں شامل رکھیے گا۔ آج میں بہت پریشان ہوں کہ کیا کرنا ہے، بس میرا بجلی کا بل بھی آنا ہے، میں بڑی ٹینشن میں ہوں۔ تو یقین کریں کہ میں جہاں بیٹھی ہوں اور میرے کمروں کی لائٹیں بند ہیں ساری، آپ کو میں دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں، وہ سامنے میرا کمرہ بند ہے، وہ سامنے میرا کمرے کی لائٹ بند ہے، صرف اور صرف میں اپنے ادھر بیٹھ کے لائٹ چلا رہی ہوں۔ تو اب دیکھیں میرا بل کتنا آئے گا، میرا 6000 سے کم نہیں آئے گا، 6,500۔ تو مریم نواز صاحبہ سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اگر ہیں، آپ اچھی ہیں تو پنجاب کی رہنے والی ہیں، تو لوگوں کو ریلیف دیں تاکہ لوگ آپ کو دعائیں دیں۔ یقین کریں میں سوچ رہی تھی اگر میں پرائم منسٹر ہوتی نا تو سب سے پہلے تو میں نے اسرائیل کو نا توپ کے گولے پہ باندھ کے نا، وہ جو میوزیم میں کھڑی ہے اس کے آگے باندھ کے نا، تو میں اس کو اڑا دینا تھا، ایسے ہے۔ تو بس جی ہماری مسجد اقصیٰ کی بھی رونقیں بحال کریں اللہ تعالیٰ،
अल्लाह आसानियाँ पैदा करे। हम भी ना नाम के मुसलमान रह गए, अब वो हमारे अंदर वो जज्बे भी रह गए, ख़त्म हो गए। हम किसी को देखते हैं ना तो कहने हाँ तो मरदा तो मरे सानू कि ये कोई साड़ी तकलीफ, लेकिन ऐसा मत करें, एहसास जज्बा रखें, यकीन करें। मेरी बिल्डिंग में जो है वो सिक्योरिटी गार्ड बेचारा बीमार हुआ है, मैं 2 दफ़ा उसकी खबर लेने गई, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं। तो मैंने कहा भाई अल्लाह तो इतना खुश हुआ, तो कहने लगा बाजी अल्लाह तुहानू तंदुरुस्ती देवे, तुसी 2 दफ़ा पूछन आए। वो हार्ट का भी कहता है। मैं क्या आप टेंशन ना ले भाई, क्योंकि उनकी रिहाइश इधर ही है ना, फ्लैटों में है, तो 3-4 दिन से वो बेचारा बीमार है। तो मैं 2 दफ़ा पूछने गई हूँ। किसी की ज़ियारत करने से, पूछने से रब राज़ी होते हैं, अल्लाह राज़ी होते हैं। तो नेकियां कमाओ, नेकियां ही काम आनी है और कुछ काम नहीं आना। तो एक भाई ने मुझे कहा था कि इंग्लिश में ट्रांसलेट करें, मुझे आपकी समझ नहीं आई, तो मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि आप कहाँ से हैं। तो जो आप मुझे कह रहे हैं कि ट्रांसलेट करें, क्या आप पाकिस्तान में हैं? क्या आपको माशाल्लाह आप पाकिस्तानी हैं तो आपको उर्दू नहीं आती? ये मुझे ज़रा बताइएगा। एक भाई ने सवाल किया था कि ट्रांसलेट करें। तो अल्लाह ताला जो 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 मेरी वीडियो देखता है, तो मैं हाथ उठा के नमाज में कहती हूँ कि जो मेरे मेहरबान हैं, मेरी वीडियो देखते हैं, यार अब उनकी हर दिली ख्वाहिशें पूरी करना, उनकी हाजतें पूरी करना, उनको किसी चीज़ की कमी ना होना देना। अल्लाह ताला जी उनको, वो मेरे मेहरबान है, मेरी वीडियो को लाइक करते हैं, अल्लाह उनको हिफ्ज़ो मान में रखे, तंदुरुस्ती सेहत वाली ज़िंदगी दे। मैं दुआ ही दे सकती हूँ और मैं क्या कर सकती हूँ। मैं जाऊँगी, मैं और वीडियो बाहर बनाऊँगी, तो अभी मेरा जाना नहीं हो रहा, बड़ी डिसार थी घर के, ये बड़ी टाइट चल रहे हैं हालात। क्योंकि यकीन करेंगे कभी मैंने सोचा ही नहीं था कि ये वक्त मेरे ऊपर आना है कि मेरे हालात इतने टाइट। कभी ये भी यकीन करें, एक वक्त ये होता था कि मेरे पर्स में पैसे नहीं ख़त्म होते थे, मेरा जाता ही ऐसे किसी को खाना खिला देना, कोई बुज़ुर्ग खड़ा होना 500 रुपये दे देना, ये मेरी अदा थी। तो मैं अब भी नमाज़ पढ़ती, मैं कहती अल्लाह मुझे इस काबिल बना, इतना दे, बेवा यतीमों मस्कीनों को मैं इस हाथ से देने वाली तेरी ज़ात है, इस हाथ से दे के आऊँ, जब मैं तेरे दरबार में आऊँ तो मैं बड़ी खुश हूँ, मेरी रूह खुश हो कि मैं दुनिया में ये 4 से 1 दफ़ा दुनिया में है। जितना हो सके मदद कीजिए, लोगों की मदद कीजिए, अपने से नीचे वालों की मदद कीजिए। तो हमने कितनी देर दुनिया में बैठे हैं, हम मुसाफिर हैं, आर्जी हैं, असल घर हमारा कब्र है। तो मुझे दुआओं में शामिल रखिए, तो मैं आपको रखूँगी, दुआ गो रहूँगी। इजाज़त चाहती हूँ अल्लाह दे हवाले, ते अल्लाह हाफिज़ी। खुश रहें, आबाद रहें, शाद रहें, आबाद रहें, खुश रहें, जहाँ भी रहें। आमीन सुम्मा आमीन।